कहलवा भेजा कि मैं तुझसे मिलना चाहता हूँ। तो सोचता हूँ कि कितना बेकस था इमाम, किनसे उन वहशियों से मिलना चाहता कि जिससे जरा भी वफा की उम्मीद नहीं, जरा भी रहम की उम्मीद नहीं। इस सारे साथ तैयार हुआ कि हाँ मैं मुलाकात करने को तैयार हूँ। दोनों तरफ से 20-20 लोग साथ में आए, इधर से हुसैन की तरफ से 20 आए, उधर से पिसर साथ। मगर जब मुलाकात की बात आई, बातचीत की बात आई, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब्बास और अकबर के सिवाय जितने लोग हैं सब खेमे से बाहर चले जाएं। और उधर से पिसर साहब ने कहा कि मेरे बेटे और मेरे गुलाम के सिवा जितने लोग हैं सब खेमे से बाहर चले जाएं। अब बात शुरू हुई और इस बात में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि ये पिसर साहब मैं तुझे दावत देता हूँ, देख तू जानता है कि हमारे और तेरे दरमियान क्या रिश्ता है, तू जानता है कि मैं फर्जंद रसूल, देख मैं तुझे नसीहत करता हूँ, तू मेरी तरफ आ जा और मेरी मदद कर। ये सारे साथ कहता है कि मैं आपकी मदद करता मगर मुझे डर लगता है कि कहीं यजीद मेरा घर जो है वो गिरा न दे। इमाम ने फरमाया कि अगर तुम्हारा घर गिरा दिया गया तो मैं तुम्हारा घर बनाऊंगा। अब बहाना नहीं मिला तो कहता है कि मुझे डर लगता है कि कहीं यजीद मेरा बाग न मुझसे छीन ले। इमाम ने फरमाया कि मेरे पास वो बाग है कि जिसे मुआविया खरीदना चाहता था, 1 लाख दीनार में तो लोगों ने उसे नहीं बेचा। मेरे पास मदीने में ऐसा बाग है, मैं तुझे वो बाग दे दूंगा। अब कोई जवाब नहीं था तो कहता है मुझे डर है कि मेरे बीवी बच्चों को मार दिया जाए। इमाम यहाँ पर खामोश हो गए और अब कोई जवाब नहीं दिया। बस चलते चलते उठते उठते इमाम ने एक जुमला फरमाया कि बस फिर तुम ये समझ लो कि हुकूमत रह कर गंदुम भी तुम्हें नसीब नहीं हुई। जवाब में नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह बदतमीज़ी कहूँ, बदतहज़ीबी कहूँ, इमाम से कहता है वफ़ी शईर किफ़ाया, मेरे लिए उस शहर रे की जौ ही काफी। आप कह रहे गंदुम नहीं मिले तो मैं जौ खा के जी लूंगा। इमाम तो तशरीफ ले गए, लेकिन इस पिसरे साथ का बाद में क्या हाल, यही वो था। देखिए कहाँ तक पहुंचा, यही वो था कि जिसने रोज़े आशूर ये गवाह बनाकर लोगों से कहा था कि गवाह रहना पहला तीर मैं चला, और लोगों से कहा था अपने लश्कर वालों से कि ए लश्कर खुदा घोड़ों पे सवार हो जाओ, मैं तुम्हें जन्नत की मुबारकबाद देता हूँ। यानी जो हुसैन से लड़ेगा वो जन्नत में जाएगा। कैसा दीन, कैसा मजहब, कैसा अकीदा। हाँ लेकिन बेकस हुसैन भी कैसा था। जहाँ कोई नहीं मिल रहा था वहीं हुसैन ने इन्हीं अय्याम में, शायद तीसरी मुहर्रम थी, चौथी थी, नहीं मालूम कौन सी, कि जब देखा करबला में कोई मददगार नहीं है तो ये खत हबीब के लिए। कौन है वो हबीब? ऐसा बूढ़ा इंसान कि जिसकी दाढ़ी सफेद हो चुकी। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खत लिखते हैं और खत लिखते हुए कहते हैं कि एक फकीह की तरफ खत लिखा, रजुल फकीह की तरफ, और फिर फरमाते हैं कि ये हबीब तुम जानते हो कि मुझे रसूल से क्या निस्बत है, मैं नवासे रसूल। और एक जुमला अजीब कहा वाक़ई, इससे मैं समझा कि हबीब की मंजिलत क्या है। तुम सबसे ज्यादा मेरी मारिफत रखते हो। हाँ ये मारिफत इमाम की बात है, सबसे ज्यादा तुम मेरी मारिफत रखते हो। ए हबीब देखो जब ये खत मिले तो अपनी जान को अजीज न रखना, फौरन मेरी मदद को बढ़ना। हबीब के पास ये खत लेकर एक कासिद पहुंचा, दरवाजा खटखटाया, हबीब ने दरवाजा खोला, खत लिया, जैसे ही खोला तहरीर पहचान गए कि ये हुसैन इब्न अली की तहरीर। आंखों से लगाया, चूमा और अब तहरीर पढ़ना शुरू किया। पढ़ लिया खत। ज़ौजा ने पूछा किसका खत है? जवाब दिया कि फर्जंद रसूल हुसैन इब्न अली का। पूछा क्या लिखा है? फरमाया कि तमाम करबला में वो घिर गए हैं तमाम दुश्मनों के दरमियान और मुझसे मदद तलब कर रहे हैं। तो हबीब ने तय क्या किया? ज़ौजा पूछ रही, जवाब दिया कि मुझे तेरा ख्याल है। बस इतना सुनना था कि उस मुअज़्ज़मा ने कहा कि हबीब फिर चादर लो, तुम घर में बैठो, मैं हुसैन की नुसरत के लिए जाऊं। हबीब ने कहा कि मैं तो बस तुझे आजमाना चाहता था, और उसके बाद कहा कि हाँ अगर मैं नुसरत न करूंगा तो कौन करेगा।
گھر سے باہر نکلے ماحول کا جائزہ لینا چاہتے ہیں کہ کس طرف کے راستے کھلے ہیں اور کس طرف سے میں جا سکتا ہوں. راستے میں نگاہ پڑی تو دیکھا کہ مسلم ابن اوسجہ کھڑے. مسلم کو خبر دی کہ میرے پاس خط آیا، حسین گر چکے، اب چلو بس دیر ہو جائے گی. مسلم نے کہا کہ بس رات کے اندھیرے کا انتظار کرو، ہم ساتھ چلیں گے. رات کا اندھیرا چھایا، دونوں ساتھ چلے. بچتے بچاتے کسی طرح سے حسین تک پہنچے، اور ادھر حسین کربلا میں لوگوں کو علم دے رہے ہیں. ایک علم عباس کے ہاتھ میں دیا، ایک علم زہیر قین کے ہاتھ میں دیا، ایک علم وہب کے ہاتھ میں دیا. سب کے ہاتھ میں ایک ایک علم دیتے جاتے ہیں، آخر میں ایک علم بچ گیا. کسی نے پوچھا کہ یہ علم کس کا ہے؟ اس کا لینے والا بھی آتا ہو. حسین نے جملہ کہا تھا کہ دیکھا کہ کوفے کی طرف سے غبار چھٹا تو لوگوں نے دیکھا کہ حبیب چلے آئے. ساتھ میں مسلم ابن اوسجہ آئے دونوں، اور اب آنے کے بعد دونوں نے روایت میں لکھا ہے کہ حسین کے ہاتھ کو پاؤں کو چومنا شروع کیا کہ آقا یہ اتنا برا وقت آ گیا کہ آپ ہم جیسے بوڑھوں کو مدد کے لیے بلا رہے ہیں، ہم جنگ کریں گے. کہا ہاں حبیب تم ہی جنگ کرو گے، تم ہی میری مدد کرو. حبیب کو اٹھایا، سینے سے لگایا. حبیب ساتھ ہیں. اب عاشور کا دن آتا ہے عزیزو، اور ظہر کا وقت ہے. دو روایتیں ہیں حبیب کے بارے میں، یا تو شہادت ظہر سے پہلے ہو گئی یا بعد میں. بس میں اپنی منزل پہ آیا، ظہر سے پہلے بھی ہوئی ہو یا بعد میں. جب ظہر کا وقت آیا ہے تو ابو ثمامہ سیدابی نے آ کر کے جملہ کہا تھا، مجھے معلوم ہے دشمن مہلت تو نہیں دے گا نماز پڑھنے کا، لیکن میں نے یہ بھی ٹھان رکھا ہے کہ میں آپ سے پہلے اس دنیا سے جاؤں گا، آپ سے پہلے مجھے مرنا ہے. اور بس ایک تمنا رہ گئی کہ آخری نماز آپ کے پیچھے پڑھی جائے. اے آقا اول وقت ظہر ہے. امام نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھا اور فرمایا کہ ابو ثمامہ تم نے نماز کو یاد رکھا، اللہ تمہیں نماز گزاروں میں شامل کرے. اور اس کے بعد امام نے نماز کی صفیں بچھانے کو کہا. دشمن کے پاس آدمی کو بھیجا کہ جاؤ ان سے کہو کہ تھوڑی دیر کے لیے جنگ روک لیں، ہم نماز پڑھیں. ابھی حبیب پڑھے یہ کہنے کے لیے، اور جا کر کہا تھا کہ حسین نماز پڑھنا چاہتے ہیں. آپ سنیں گے وہ دشمن کا کیا جواب تھا. حسین ابن نمیر پڑھ کے کہتا ہے کہ حسین چاہے جتنی نمازیں پڑھ لو تمہاری نمازیں قبول نہیں ہونے والی. اب اس سے زیادہ بڑا جملہ نہیں ہو سکتا تھا. حبیب کو طیش آ گیا، اے آقا اب نماز بھی بعد میں ہوگی، اب میں یہ جملہ برداشت نہیں کر سکتا ہوں، مجھے اجازت دیجیے. اور اب گئے اور جا کر کے جنگ کرنا شروع کی. جنگ کرتے کرتے وہ موقع آیا کہ جب پیچھے سے کسی شقی نے وار کیا اور سر پر تلوار لگی. ادھر سر پر تلوار لگنی تھی کہ سامنے سے کسی نے سینے پہ نیزہ مارا. میں کہوں گا جو مصیبت علی اکبر پر آئی تھی اور جو مصیبت عباس پہ آئی تھی وہ مل کر کے حبیب پہ آئی. گھوڑے سے گرے، حسین دوڑے، ارے یہ میرے بچپن کا دوست ہے، مجھ پر احسان کیا جو آیا تھا. اور اب وہ دوڑ کر کے حبیب کے لاشے پہ پہنچے، پہنچ کر کے حبیب کے سر کو زانوں پہ رکھا، آیت کی تلاوت کرنا شروع کی. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ، آیت پڑھتے جاتے ہیں اور ادھر حبیب حسرت بھری نگاہوں سے حسین کو دیکھ رہے ہیں. ہاں یہ حبیب کی آخری زیارت تھی کہ تھوڑی دیر بعد ایک ہچکی لی اور اس دنیا سے رخصت ہو گئے. روایت میں ہے کہ حسین پہلا موقع تھا روز عاشورہ کا جب رو پڑے، اے میرے بچپن کے دوست خدا. فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. أنت قضائه تسليما لأمره. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير. ما دمنا السلام. يا حسين يا حسين.